आप देख रहे हैं देश लाइव, देश की आवाज। अस्सलाम वालेकुम, देश लाइव में आपका स्वागत है। मैं सहाल कुरैशी। दोस्तों, वक्फ तरमीमी एक्ट जो सरकार लेकर आई, जेपीसी के पास में भेजा गया पार्लियामेंट से, और 12 सितंबर से पहले लोगों से राय मशवरा पूछा गया है कि वक्फ के कानून को जिस तरीके से जो सरकार बदलाव लाना चाहती है उसमें सभी से राय मांगी गई है, पूरे देश में अलग अलग राज्यों से। इस वक्त मैं गुजरात में मौजूद हूँ। गुजरात में जमीयत उलमा हिंद की तरफ से अहमदाबाद में जमीयत के ऑफिस पर एक मीटिंग का एक कार्यक्रम यहाँ पर रखा गया था, जिसमें पूरे अहमदाबाद से कई लोग मौजूद रहे, शामिल हुए। और इस वक्त मेरे साथ में मुफ्ती अहमद देवला साहब मौजूद हैं, जो गुजरात के जमीयत के भी ओहदेदार हैं और जमीयत उलमा हिंद के नायब सदर भी हैं। हम इनसे बात करेंगे। मुफ्ती साहब, बहुत बहुत खैर मकदम है आपका कि आपने हमें वक्त दिया, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। मुफ्ती साहब, जिस तरीके से औकाफ को लेकर, वक्फ की ज़मीनों को लेकर हमेशा सवाल उठते हैं, अब जो है वो सरकार एक कानून लेकर आई, तरमीमी कानून, और जेपीसी के पास में भेजा गया उस बिल को। पूरे देश में लोगों से राय मशवरा पूछा गया है, तो ऐसे में कई उलेमा हैं, कई वकला हैं, अवाम है जो इसको लेकर बेदार नहीं है, जिन्हें कुछ पता ही नहीं है कि वक्फ क्या है और किस तरीके से गलत खबरें चलाई जाती है वक्फ को लेकर। क्या कहेंगे आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वक्फ अमेंडमेंट जो बिल पास पार्लियामेंट में पेश किया गया, जिसको बाद में चल करके विद्युत मुखालिफ पार्टियों की एतराज़ की बिना पर जीपीसी को सौंपा गया है। इस सिलसिले में अल्हम्दुलिल्लाह ये वक्फ एक्ट जो पूरे मुल्क में सिर्फ जो था चैरिटी चलती थी पहले, लेकिन जमीयत उलमा हिंद के सदर हज़रत मौलाना सैयद असद मदनी नव्वरल्लाहु मरकदहू ने इसके पूरे मुल्क में वक्फ बोर्ड कायम हो उसके लिए तहरीक चलाई जमीयत उलमा हिंद ने। उसके नतीजे में 1995 में एक वक्फ एक्ट पास हुआ और पूरे मुल्क के अंदर जहाँ जहाँ चैरिटी से मुसलमानों को औकाफ कायम हुए। अब यह औकाफ कायम होने के बाद जब से ये हुकूमत आई है बीजेपी की, तो उनका मंशा यही है कि मुसलमान किसी तरह अपने मज़हब पर बाकी न रहें और अपने मज़हब पर अमल करने में तो कुछ न कुछ सोचे निकालते ही रहते हैं। जैसे 3 तलाक का मसला है और भी जो मसले थे। अब ये वक्फ एक्ट ला करके, वक्फ तरमीमी एक्ट ऐसा है कि अव्वल तो हमारे मुल्क के दस्तूर के ख़िलाफ़ है, जो दस्तूर की बहुत सी दफ़ा उसके ख़िलाफ़ है। उसके साथ साथ शरीयत के मुताबिक जो वक्फ एक्ट होना चाहिए उसके मुताबिक ये जो तरमीमी बिल है उसमें कोई शिक नहीं पाई जाती है। उसके तो ऐसा होता है कि जैसे कि वह वक्फ एक्ट है ही नहीं जो हमारा वक्फ का मसला है। औकाफ के मालिक तो अल्लाह है, वो वक्फ बोर्ड मालिक नहीं है। बिल्कुल, हाँ, वक्फ के मालिक अल्लाह है, वक्फ बोर्ड मालिक नहीं है। और जो कुछ भी इसमें गड़बड़ हुई तो उस गड़बड़ को लेकर के वक्फ एक्ट में तब्दीली करना ये कोई मुनासिब नहीं है। और जो वक्फ एक्ट में, जो वक्फ बोर्ड में जो कुछ गड़बड़ियाँ हुई है और उसको तो वो सब जो है वक्फ बोर्ड के जो चेयरमैन हैं उन्हीं के मुकर्रर कर किए हुए लोग हैं, उन्हीं के ज़रिए से हुआ है। गवर्नमेंट ने ही जिन लोगों को तय किया था, मुकर्रर किया था, जिनकी नियुक्तियां की थी, वो लोग गड़बड़ करते हैं। लेकिन मैसेज फिर ये दिया जाता है कि मुसलमान ये ऐसा कर रहे हैं। बिल्कुल, इसलिए जो है मुसलमानों को अंदर, आम मुसलमानों में बेदारी लाने के लिए, इस तरह वकला के अंदर इसकी बेदारी लाने के लिए और भी जो दूसरी तंजीमें इसकी तरफ मुतवज्जे हों, उसके लिए आज जमीयत उलमा गुजरात की तरफ से एक मीटिंग रखी गई थी उनके ऑफिस पर, जिसमें अल्हम्दुलिल्लाह शहर के करीम लोग, वकला भी जमा थे और भी क्या है कुछ दानिशवरान उसमें जमा थे। उन्होंने यहाँ कुछ तजावीज़ एक ये है, उस तजावीज़ पर अमल करने के लिए हमें कोशिश करनी चाहिए। और ख़ास कर उलमा के लिए जो प्रोग्राम रखा गया है अहमदाबाद शहर में 2 जगह पर, उसमें अहमदाबाद शहर के उलमा से मेरी गुजारिश है कि उस प्रोग्राम में ज़रूर शिरकत करें और जुमा के दिन फिर जो यहाँ से ये जारी किया जाए मुसद्दा, उस मुसद्दे के मुताबिक मस्जिद में लोगों को पढ़ के सुनाया जाए तो मुसलमान भी एक बेदार आए और मुसलमानों को भी ये समझ में आ जाए कि हमारे ख़िलाफ़ है
اس کے اندر ہمارا غریبوں کو فائدہ نہیں ہے اور اس کا کوئی فائدہ نہیں اس وقف ملک کے اندر. اچھا یہ پروگرام جو ہے وہ کس تاریخ کو رکھا گیا ہے جوہا پورہ کے اندر؟ وہ تاریخ ابھی شاید ان لوگوں نے طے نہیں کی ہے, تاریخ طے ہوگی پھر میں اس کے مطابق بات چیت کروں گا. ٹھیک ہے جی, بہت بہت شکریہ. پروفیسر نثار صاحب ہمارے ساتھ میں موجود ہیں. ایک لمبا عرصہ, ایک لمبا وقت سے نثار صاحب اکثر جو الپ سنکھیکوں سے جڑے ہوئے مدعے ہیں اس کو اکثر اٹھاتے رہتے ہیں, اور سرکار کی کان میں جب جوں بھی نہیں رینگتی ہے تو ایسے وقت میں آواز پہنچانا یہ ایک بڑی ذمہ داری بھی رہتی ہے. پروفیسر صاحب, جس طریقے سے احمد آباد کے جمیعت علماء آفس پر جو آج میٹنگ ہوئی, ایک خاکہ تیار کیا گیا کس طریقے سے ہو کیا ہو, تو کیا لگتا ہے آگے جس طریقے سے, کیونکہ کئی ایسے وکلا بھی ہیں, مسلمان ہیں, وکیل ہیں, لیکن انہیں بھی وقف کے بارے میں زیادہ کچھ جانکاری نہیں ہے, اسی طریقے سے عوام میں بھی زیادہ جانکاری نہیں ہے, علماء بھی کئی ایسے ہیں جن کو وقف قانون کے بارے میں زیادہ جانکاری نہیں ہے. تو ایسے میں یہ پروگرام کتنا اثر کرے گا اور کیا لگتا ہے آپ کو کیا فائدہ ہوگا اس سے کمیونٹی کو؟ اصل میں دیکھیے, جمعیت علماء ہند جو ہے پچھلے 2 سال سے اس پر مسلسل کام کر رہی ہے, اور ایک الگ اس کا شعبہ بھی قائم کیا ہے, اس کی ایک کمیٹی بھی بنی ہے, اور جمعیت علماء گجرات کے جنرل سیکریٹری کی حیثیت سے میں بھی اس میں کمیٹی میں بھی ایک رکن ہوں. اصل میں مجھے ایک بات ابھی آپ نے کہا نا کہ بہت سے وکلا کو بھی معلوم نہیں ہے ان کے, اور عوام کا تو سوال ہی نہیں. مجھے تو تعجب وہاں ہوتا ہے کہ وہ لوگ جو ذمہ دار ہیں, بڑی بڑی آفسوں میں بیٹھے ہوئے ہیں, جنہوں نے اس بل کو امینڈمنٹ ڈرافٹ کیا, ان کی عقل پر مجھے تعجب ہوتا ہے کہ جیسے مثال طور پر انہوں نے کہا اس میں 2 خواتین بھی ہونی چاہیے. میں سمجھتا شاید انہوں نے 95 کا ایک پڑھا ہی نہیں, اس میں آلریڈی وہ پروویژن ہے ہی کہ 2 مسلم خواتین اس میں ممبر ہوں گی. اصل مقصد جو ہے میں جہاں تک سمجھا ہوں کہ اس میں مختلف جو اس کے سیکشنز ہیں, قریباً 40-42 سیکشن میں وہ ترمیم کر رہے ہیں, اور اس میں بہت سب کا تو احاطہ یہاں کرنا مشکل ہے, لیکن اس میں ایک بات آپ یہ سمجھیے کہ جہاں جہاں مسلم لفظ ہے وہ نکال رہے ہیں اسے, یعنی کسی کی بھی لا سکتے ہیں, اور لوگوں کو یہ بتاتے ہیں کہ مسلمان ہی تو یہ تو دیش کی پراپرٹی ہے, مسلمانوں کے لیے وقف ہوئی ہے, لیکن اس کا وہ مس مینجمنٹ ہوتا ہے, اس لیے ہم دوسرے لوگوں کو بھی اس میں داخل کرنا چاہتے ہیں. میں یہ کہتا ہوں کہ اگر یہی ہے تو دیش میں ایک سمان پالیسی ہونی چاہیے, اور تو سومناتھ میں بھی کوئی مسلم ٹرسٹی ہونا چاہیے, دوارکادیش میں بھی ہونا چاہیے, وہ سب تو دور. ہندو انڈاؤمنٹ ایکٹ جو ہے اس میں ہر جگہ ہندوؤں کے سوا دوسرے کو نہیں رکھ سکتے, وہ پروویژن ہے, اور لوگوں کو یہ بتایا جاتا ہے کہ مسلمان دیکھو اتنی بڑی پراپرٹی کا مالک ہے, یہ ہے وہ, تو ہندو کیوں نہیں اس میں ہو. تو یہ ایک دوسرے کے کو باتیں چھپا کر وہ عوام کو گمراہ کرنے کا بھی ایک معاملہ ہے اس میں, کیونکہ یہ ایک پولرائزیشن کرنا چاہتے ہیں, تو پولرائزیشن کا بھی ایک مدعا اس میں سامنے ہے. اس طرح بہت ساری سیکشن ہے جس میں انہوں نے اس طرح کے امینڈمنٹ کیے ہیں جو غیر ضروری ہیں لیکن پوری مسلم قوم کو اثر کرتے ہیں. جیسے مثال طور پر ابھی تک یہ تھا کہ وقف پراپرٹی ہے, اگر اس کا کوئی ڈسپیوٹ ہے تو وہ ہے یا نہیں ہے وہ ٹریبیونل طے کرتی تھی. اب انہوں نے وہ کر کے کمشنر اور کلیکٹر کو کیا ہے. کلیکٹر یا کمشنر وہ سرکار کے ماتحت ہوتا ہے, تو ہمیشہ ظاہر ہے اس کے جو بھی فیصلہ کرے گا سرکار کے دباؤ میں, یا اس کا جو سرکاری عملہ ہے اس کا ریفلیکشن اس میں آنے ہی والا ہے, تو اس میں انصاف کی گنجائش رہتی نہیں, اس میں ہو سکتا نا انصافی کی گنجائش اس میں ہے کہ ہوگی. انصاری صاحب ایسا لگتا ہے کہ یہ وقف کے جو امینڈمنٹ کے جو قانون جو ابھی پارلیمنٹ کے اندر JPC کے پاس بھیج دیے گئے, لیکن میں نے پچھلے دنوں گجرات میں وقف کو لے کر ٹریبیونل کے ایک ممبر تھے جنہیں نکالا گیا, لیکن انہوں نے کہا کہ نہیں مجھے نکالا نہیں گیا, پوسٹ ختم کر دی گئی, یہ تمام چیزیں ہوئی. تو یہ جو کلیکٹر کی جو بات آتی ہے, اب انہوں نے کہا کہ اس پوسٹ کو ختم کر دیا گیا, یہ بھی JPC میں جو بھیجا گیا قانون اس میں ابھی پینڈنگ ہے یہ, لیکن گجرات سرکار اس کو عمل کرنے لگ گئی. اسی طریقے سے پیرانا درگاہ کا جو معاملہ ہے وہ بھی ساری اتھارٹیز کو کلیکٹر کو سونپ دی گئی ہے کہ کلیکٹر ہی طے کرے گا اس میں. یعنی جو بل پارلیمنٹ کے اندر اٹکا ہوا ہے گجرات سرکار اس کو عمل کرنے لگ گئی ہے بالکل اس پر. اصل معاملہ یہ ہے کہ وہ یہ چاہتے نہیں کہ قوم ترقی کرے, ان کو یہ پتہ نہیں کہ کوئی بھی ایک سیکشن اگر غیر ترقی یافتہ رہے گا تو ملک ترقی یافتہ نہیں کہلائے گا. وکاس کے لیے ایک نعرہ جو انہوں نے دیا ہے بہت اچھا نعرہ ہے,
सबका साथ सबका विकास, लेकिन वो शायद सबके साथ में तो अमल करते हैं, सबका विकास पे अमल नहीं करते, वो ज़रूरी है, उस पर भी अमल करें, तभी इस देश का सही विकास होगा। तो आज की मीटिंग भी उसी से जुड़ी हुई थी कि लोगों को ये बताया जाए कि किस तरीके से फलाह बहबूद और किस तरीके से वक्फ को लेकर जो गलत बातें फैलाई जा रही है, तो हम उसको जो है वो मुस्बत तरीके से सही उसको मैसेज देने की कोशिश। जी हाँ, असल मकसद तो वही है कि एक तो हमारे जो हुकूक हैं वो गसब न किए जाएं, वो छीने ना जाएं, और दूसरा ये कि लोगों में जो गलत फहमियाँ फैलाई जा रही हैं उसको रोका जाए और आवाम तक ये बातें पहुँचें, ताकि आपस में जो कल एक अलगाव की सूरत भी पैदा हो सकती है वो न हो। उसके लिए ये तमाम, क्योंकि हमारे नज़दीक मुल्क की एकता जो है, मुल्क की सालमियत जो है वो ज़्यादा अहम है। बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बातचीत करने के लिए। आपको शुक्रिया। देखो आलिमों का अगर 2 जगह देश और दुनिया की तमाम छोटी और बड़ी खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें और बेल का बटन जरूर दबाएं।